अस्सलामुअलैकुम हुब्बे वतन पाकिस्तानियों। हमें फ़ौज से नहीं बल्कि फ़ौजी क़यादत से नफ़रत है, जिसने आइन शिकनी करते हुए चलते हुए पाकिस्तान को तबाही और बर्बादी के किनारे पर ले आए। मुल्क में कोई और ऐसा इदारा मौजूद नहीं जो इनकी तहकीकात करे कि अगर ये पाकिस्तानी हैं तो किस मुल्क के दुश्मन के एजेंट हैं, जिन्होंने तमाम इदारे इस वक्त पर यरगमाल बना रखे हैं। ताकतवरों ने तमाम रियासती अदारे, इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया पर मुकम्मल तौर पर कंट्रोल हासिल कर लिया है, मगर सोशल मीडिया और आवाम को अभी तक अपने कंट्रोल में करने के लिए बुरी तरह नाकाम रहे हैं। इसीलिए आवाम में खौफ व दहशत पैदा करने के लिए गिरफ्तारियां, बदतरीन तशद्दुद, साजिशें यानी जुल्म का हर हरबा आजमाया जा रहा है ताकि इमरान खान को इनके दिल से निकाला जा सके, लेकिन ये पूरी तरह नाकाम रहे हैं। इमरान खान अगर करप्ट जराइम पेशा होता और नरेंद्र मोदी और इसराइल से अच्छे ताल्लुकात होते तो मौजूदा अस्करी क़यादत खान की गुलामी को कबूल करती। इन्हें 75 ईयर्स में हमेशा ऐसे सियासी किरदारों की तलाश रही है जो दो नंबर हों, जराइम पेशा हों, जिनके पास बड़े बड़े एनआरओ हों और स्विस बैंकों में जिनकी लूटी हुई दौलत हो, और जमहूरियत का नारा ज़रूर लगाएं मगर जमहूर के लिए अमली तौर पर उनकी झोली खाली हो। इस टाइम पर पीटीआई को तोड़ते तोड़ते नून लीग खुद इख्तलाफात का शिकार होती जा रही है। शाहिद हकान अब्बासी ने शहबाज शरीफ के साथ अजरबैजान से एलएनजी की डील के तरीक़ाकार पर इख्तलाफात की बिना पर इक़्तिसादी राब्ता कौंसिल से इस्तीफ़ा दे दिया और लंदन में अब नवाज शरीफ ने उनको तलब किया है, क्योंकि इस टाइम पर इमरान खान इनके गले की हड्डी जो है उसमें पूरी तरह अटक चुका है। 150 केसेस इमरान खान के ऊपर है। तमाम पार्टियां, पैसा, ताकत, अदारे एक पेज पर हैं और बकौल इन लोगों के इमरान खान का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में होना ज़रूरी है, मगर इसके बावजूद इमरान खान बिल्कुल काम और लफाफा सहाफ़ियों, लफाफा मीडिया और पीडीएम की चीखें आसमानों पर हैं। समझे तो इस बात में सारा किस्सा बयान हो चुका है और आज इमरान खान ने सरदार लतीफ़ खोसा से उनकी रहाइश गाह पर मुलाकात की। आपको ये मुलाकात बज़ाहिर एक मुलाकात लग रही है, लेकिन हकीकत में आने वाले दिनों में इसके पाकिस्तान की सियासत और इमरान खान पर बहुत बड़े असरात मुरतब होने वाले हैं, क्योंकि लतीफ़ खोसा पर जो कातलाना हमला हुआ था उसके बेटे ने सीधा सीधा उसका इल्ज़ाम जो है वो फ़ौज पर लगाया है, क्योंकि फ़ौजियों को ये डर है कि अगर हमने वकला पर हाथ डाला तो वो हमारी सड़कों पर आकर ऐसी पिटाई करेंगे कि हम याद रखेंगे। और उधर पीपल्स पार्टी में लतीफ़ खोसा, एतजाज़ एहसन, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर जैसे चंद लोग ही अच्छे थे जो कि पार्टी को छोड़ चुके हैं। वो लोग खुलकर तनकीद करते थे और अब बहुत जल्द आने वाले दिनों में नदीम अफजल चंद जो हैं वो भी छोड़ने जा रहे हैं अपनी पार्टी को, क्योंकि मुल्क में फस्तायत जो है वो इस टाइम पर अपने अरूज पर है। आप माने या ना माने, पाकिस्तान में ये सब कुछ जो है ये बैरूनी ताकतों के इशारे और उनकी पुष्ट पनाही से हो रहा है। ये सब पाकिस्तान को टुकड़े टुकड़े करने का प्लान है और साथ में जोहरी हथियारों को हथियाने का। इसके बाद मुल्क में हाना जंगी हो या कत्लेआम, और शायद इन्हें इससे कोई गरज ही नहीं। एटमी कुव्वत पर काबू पाने के बाद पाकिस्तान में कुछ डॉलर फेंक दिए जाएंगे, जिनमें से बेशतर हिस्सा ये करप्ट लोग खा जाएंगे और बाकी पाकिस्तानियों के खून की कीमत होगी। पाकिस्तानी मिजाज के मुताबिक बहुत लोग ये कहेंगे कि ठीक है, हमने जोहरी कुव्वत बनकर क्या करना है, खैर है खाने को पैसा तो मिले। असल में जब आपकी आज़ादी सल्ब हो जाएगी तो फिर कुछ भी बाकी नहीं रहेगा। आज़ाद हम अभी भी नहीं, लेकिन हम ऊंची उड़ने का मुश्तरका ख्वाब तो देख सकते हैं, जो एक दफ़ा अगर हमसे छिन गया तो शायद आने वाली नस्लें इस चीज़ की तलाफी कभी नहीं कर पाएंगी। और दूसरी तरफ इमरान खान जो हैं वो इस टाइम पर एक नया माइंडसेट बना चुके हैं। वो जानते हैं कि इनके साथ कुछ ऐसा करेंगे जो कि इनको माइनस नहीं कर पाए। इनके लिए 9 मई के बाद अब नई प्लानिंग जो है वो हो रही है, लेकिन दूसरी तरफ मेरी एक ज़ाती राय है कि शायद हकान अब्बासी
مفتہ اسماعیل، لطیف کھوسہ اور اعتزاز احسن جو ہیں، ان لوگوں کو عمران خان کی ٹیم میں شامل ہو جانا چاہیے۔ اور اگر یوں کہا جائے کہ ان میں سے کچھ کے ساتھ باضابطہ طور پر عمران خان کی بات چل رہی ہے، تاکہ یہ لوگ جو ہیں یہ اس ٹائم پر عمران خان اور انصاف کے ساتھ کھڑے ہوں۔ علیم خان کے ساتھ جو ہے اب فواد چودھری اس پارٹی کا حصہ نہیں بننے جا رہے۔ فواد چودھری ایک فلوٹنگ بورڈ ہے جو کہ اس ٹائم پر دونوں جگہ سے بالکل نکل چکے ہیں۔ عمران خان کا ساتھ نہ دے کر انہوں نے بہت بڑی غلطی کی ہے، اور دوسری طرف عمران خان کی طرف سے کوئٹہ میں وکیل کے قتل والا بوگس مقدمہ جو ہے وہ لطیف کھوسہ خود لڑیں گے۔ عمران خان بڑی ہی ذہانت کے ساتھ ان کی ہر بال پر ان کو آؤٹ کر رہے ہیں۔ عمران خان کی کمزوری اصل میں یہی ہے کہ وہ بہت جلد بھروسہ کرتے ہیں، اور ان کی ایک خوبی یہ بھی ہے کہ اگر یہ ایک بار دھوکہ کھائیں یا کوئی ان کو ڈس کے چلا جائے تو وہ پیچھے مڑ کر کبھی نہیں دیکھتے اور ان لوگوں کو کبھی بھی موقع نہیں دیتے۔ اور دوسری طرف بندیال کے بارے میں سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم بتائیں کہ اصل میں فیصلہ ہے کیا۔ تو محب وطن پاکستانیوں، اس ٹائم پر جو فیصلہ محفوظ کیا گیا ہے، پوری پاکستانی عوام جانتی ہے کہ اگر وہ فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا تو وہ فیصلہ کیوں اسی دن عوام کو نہیں سنایا گیا۔ جو فیصلے محفوظ ہوتے ہیں اگر ان کی تاریخ کو دیکھا جائے تو وہ فیصلے ہمیشہ سے ہی مخالف آتے ہیں۔ اس ٹائم پر بندیال پر بہت زیادہ دباؤ ہے، اور ہو سکتا ہے جو فیصلہ بندیال نے لکھا ہو وہ فیصلہ تبدیل کر دیا جائے، کیونکہ عمران خان کو مائنس کرنا ہے، کسی بھی قیمت پر الیکشن نہیں ہونے دینے۔ اور اگر آج الیکشن پنجاب میں یا KPK میں ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد عمران خان کو سیدھی اور سادہ اکثریت مل جائے گی، اور یہ ہمیں قبول نہیں۔ اسی لیے بندیال پر بہت زیادہ دباؤ ہے۔ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ جب فیصلہ محفوظ کیا جا رہا تھا تو وہاں پر ISI کا ایک آفیسر موجود تھا جو کہ ان کے چیمبر میں بیٹھا ہوا تھا۔ وہ نامعلوم کون تھا؟ اس نامعلوم کو کیوں بھیجا گیا تھا؟ کیا فیصلہ پہلے ہی لیک ہو چکا ہے؟ تو محب وطن پاکستانیوں، سوشل میڈیا پر اس ٹائم پر سب کچھ موجود ہے، تو خدا کے لیے بندیال صاحب کو ڈٹ جانا چاہیے اور کبھی بھی ان تمام غلط عناصر جو ہیں ان کا ساتھ نہیں دینا چاہیے، کیونکہ پاکستان جو ہے اس ٹائم پر صرف اور صرف انصاف چاہتا ہے۔ نواز شریف چاہتا ہے کہ ان سے معافی مانگی جائے، تو چلیں پھر شروعات خود سے ہی کریں اور قوم سے معافی مانگیں کہ وہ جھوٹ بول کے ملک سے فرار ہوئے تھے، کوئی بیماری نہیں تھی، جو نعرہ انہوں نے لگایا وہ سب جھوٹے تھے، اور واپس اقتدار حاصل کرنے کے لیے لین دین کا ایک کاروبار جو ہے وہ ان لوگوں کی ہمیشہ ہی تاریخ رہی ہے۔ کمپنی اس ٹائم پر ایک بوسیدہ پھل فروخت کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اور جس کا نام ہے فواد چودھری۔ فواد چودھری کو جان بوجھ کر جہانگیر ترین کی پارٹی میں شامل کیا گیا۔ اب اس پھل کو بازار میں کوئی بھی نہیں خرید رہا، اور گاہک بھی پوری طرح غائب ہو چکے ہیں۔ فواد چودھری کو سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم کیا کریں۔ حتیجہ شاہ جیسی پاکستانی جن کے پاس جو ہے وہ ڈبل نیشنلٹی ہے اور کاروبار بھی ان کا بہت ہی اچھا ہے، پاکستان جو ہے وہ اس ٹائم پر فسطائیت کا شکار ہو چکا ہے۔ ہر بندے کی آواز کو ہم نے جو ہے وہ بند کرنا ہے۔ اعتزاز احسن نے اس جگہ چوٹ لگائی ہے جس کو سہنا ممکن نہیں ہے۔ پریشانی عروج پر ہے، سوالات اٹھیں گے، ان کا جواب ناممکن ہے۔ اس پٹیشن کا توڑ کرنے کے لیے کوشش اور نقصان دونوں ہی اب فوج کے حصے میں آنے والا ہے۔